नमस्ते शुभ संध्या तो वर्तमान समय राज्य सरकार बहुत बहुतज संस्कृत आशा प्रार्थीको नियुक्ति यही समय रे एक समस्या सृष्टि है जहाद्वारा कि अनेक संस्कृत छात्र छ आशा प्रार्थी हुन् कम्बा संस्कृत शिक्षक शिक्षी हुन् समस्तै प्रभावित हेर्नु हैकोर्ट माध्यमिक शिक्षा परिषद को एक यही को মাধ্যমিক শিক্ষা পরিষদ লাগু করে, তাহলে সংস্কৃত শিক্ষা ক্ষেত্রে এক মহত্বপূর্ণ পরিবর্তন হয়ে যাব যাদারা কি অনেক ছাত্র ছাত্রী এবং শিক্ষক শিক্ষয়িত্রী প্রভাবিত হব এতে হলে সন্দেহ নেই তো বর্তমান সময় জাঁয়া কণ রয়েছে এই নির্দেশ এবং এই নির্দেশ হঠাৎ রাজ্য সরকার রাজ্য সরকার ওড়শা হাইকোর্ট পাাল করাছি তো দেখবা গত কিছি দিন তলে অর্থাৎ সতর আঠ ଦୁଇ ହଜାର ଏକୋଇଶରେ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ଏକ ସମ୍ବାଦ ପ୍ରକାଶିତ ହୋଇଥିଲା ଯେଉଁଥିରେକି ଓଡ଼ିଶା ହାଇକୋର୍ଟ ନିଜ ଚିଠିରେ ଉଲ୍ଲେଖ କରିଛନ୍ତି ମାଧ୍ୟମିକ ଶିକ୍ଷା ପରିଷଦକୁ ସେ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ଯେଉଁଥିରେକି ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ସଂସ୍କୃତ ପ୍ରଶ୍ନପତ୍ରର ଉତ୍ତର ଦେବନାଗରୀ ଲିପିରେ କାହିଁକି ଲେଖାଯାଉନାହିଁ କାହିଁକି ଓଡ଼ିଆ ଲିପିରେ ସଂସ୍କୃତକୁ ଲେଖାଯାଉଛି ଏହାର ଜବାବ ଦେବା ସହିତ ଏହି ନିୟମକୁ ଲାଗୁ କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସେ ସରକାରଙ୍କୁ ଏକ ମାସର ମଧ୍ୟ ଟାଇମ୍ ମଧ୍ୟ ଦେଇଛନ୍ତି त बर्तमान समय जाँदा यहीपरि एक समस्या हटात काहीँक उपजिला कन रहि प्रकृत र यो विषय त प्रकृतले आम समे जाने समस्तै ओडार व्यक्ति अनि छात्र छ अन्ति समस्ते वर्तमान समय को ओडिया लिपि ही लेख्ने देवनागरी लिपि लेख्ने तो ती समस्या को गत कि त अर्थात तिन मास पूर्व एप्रिल पन्ध्र तारिक दुई हजार एकै ओडा हाइकोर्ट एक जनशुनाले जो से माध्यमिक शिक्षा परिषद को परिषदको संस्कृत को देवनागरी लिपि ले लेख्दापि एवं देवनागरी लिपि जाऊनी काहीँक लेखाउन से जवाब मगिले किन वर्तमान पर्यन्त राज्य सरकार अर्थात माध्यमिक शिक्षा परिषद यहाँ कि उत्तर दिन जोतिपि पुई अर्थात सतर आठ अगस्ट मास सतर तारिख दिन सतर षोह तारिख दिन ओडा हाइकोर्ट परे माध्यमिक शिक्षा परिषद को यही निर्देश काहीँकि को विद्यालय स्तर स्तरै देवनागरी लिपि संस्कृत को लेखा एवं यहाँ किप लागु विषय से विस्तृत बरणी परे मगिन्छ एको एकमास मध्ये निजर निर्देशी जिसिलन पालन नै अर्थात माध्यमिक शिक्षा परिषद जति यहाँ ग्रहण के नै ताहले जानी जानी सरकार मध्ये एक मामला हाइकोर्ट करियो बोली मते ममला तो मध्य घटना केतब घटिन्छ दुई 2013 तेर् मस हिन्दी संघ कोर्ट जाइला विषयको से उपस्पन गरिरहे दुई हजार तेर् ना विद्यालय स्तर हिन्दी को हिन्दी माध्यम अर्थात देवनागरी लिपि जाउछी जहाँको अब हिंदी लिपि कुरा हिन्दी पिलेखु किंतु संस्कृत विषयको बहिरे बहिर तथापि प्रश्न देवनागरी लिपि आसु किन छु उत्तर लेखुन्छ से से निजर ओडिया लिपि अर्थात् मतृभाष हिँड्नुतर लेखुन्छ संस्कृत भाषा जद्यपि थाउच जी, स्थानले तिस लिपि रोजिओिपि एउटु अधिक पहिला ହିନ୍ଦୀ ସ୍ଥାନରେ ସଂସ୍କୃତ ବିଷୟକୁ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ତି ଯାହାଦ୍ୱାରା ଓଡ଼ିଶାରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ହିନ୍ଦୀ ବିଷୟ ଲୋପ ପାଇବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ବୋଲି ଦୁଇ ହଜାର ତେର ମସିହାରେ ହିନ୍ଦୀ ସଂଘ କୋର୍ଟକୁ ଯାଇଥିଲା ଏବଂ ସେଠି ସେ କହିଥିଲା ଯେ ଆମ କ'ଣ ନା ହିନ୍ଦୀ ବିଷୟକୁ ଯେପରି ହିନ୍ଦୀ ମାଧ୍ୟମରେ ଲେଖାଯାଉଛି ଦେବନାଗରୀ ଲିପିରେ ଲେଖାଯାଉଛି ସେହିପରି ଭାବରେ ସଂସ୍କୃତ ବିଷୟକୁ ମଧ୍ୟ ଦେବନାଗରୀ ଲିପିରେ ଲେଖାଯାଉ ବୋଲି ସେ ସେଠି ଏକ ନିଜ ଯୁକ୍ତିକୁ ଉପସ୍ଥାପନ କରିଥିଲା हिंदी जे को ओडिया हिन्दीसँग एभव गरििपि लेखाउँछ कि नोटी से पिया ग्रहण तथापरिपरि भा संघ कोर्ट जाइला आउ समय हिन्दी शिक्षक संघ संपादक ले, संपाद ले अक्षय कुमार पण्डा सिनिजर मन्तव्युमभरि रिले गए निपि आसु तो पिया हटात लिपि को ग्रहण को इच्छा गर्नुहाँ ओडिया लिपि लेख्यो ले संस्कृत लेखिओ ओडियािपिएर संस्कृतको लेखे बोलिक संस्कृत प्रति आकृष्ट हुन्छ आम जाने विद्यालय स्तर जतिसब पिलाइदु प्रायत हिंदी ए संस्कृत पिलाकलन गरेको हिन्दी पिला कम थाए संस्कृत पिलाए त समय रे विद्यालय स्तर आइटी विषय प्रवेश कला नि पिया जान्छ तो बर्तमान रे विद्यालय स्तर संस्कृत र किति अस् प्रारंभिक समय जान जान् सरकारी विद्यालय गुडिकर सरकारी विद्यालय अझ प्रायत ओडाले दुई प्रकार ओडि मिडम्र विद्यालय अच्छु गोटे सरकारी विद्यालय आउँछ बेसरकारी विद्यालय बेसरकारी विद्यालय गुडिकर प्रायत कक्षा एक रु अर्थात फास्ट क्लास रु विषय को पढ़ा पढाइ किन सरकारी स्तर अर्थात सरकारी नियम अनुसार षष्ठ सप्तम श्रेणीहरू षष्ठ सप्तम श्रेणी संस्कृत को बाध्यतामूलक विषय रूप पढ़ा पूर्व रूपमा नियम पूर्वहरू अष्टम श्रेणी पढ़ा श्रेणीहरू पढाइ वर्तमान समयले षष्ठ सप्तम श्रेणी संस्कृत को बाध्यतामूलक रूप पढ़ा रूपले पढाइ नियमको प्रायत दुई हजार सरकार लागू लागु गरि अष्टम नवम दशम श्रेणी संस्कृत को तृतीय भाषा रूपले अर्थात वैकल्पिक विषय रूप संस्कृत रूपले संस्कृतको पढाइ पिखे दुईटी अप्सन थाउँछ प्रथम अप्सन संस्कृत नपारे अथवा हिन्दी नै पारे उभय विषय पनि शे नंबर नम्बर थाउज सप्तम अष्ट ष सप्तम पचास पचास र नम्बर थाए सहीपरि प्लस टु वैकल्पिक विषय रहे पहिले प्लस टुएर आर्ट्स सइन्स कमर्स पूर पिला टेक्निकल चल लिँदै तो आर्ट्स एवं आर्टसे सइन्से कमर्सोट स्तर वैकल्पिक विषय अर्थात मातृभाषा ओडिया स्थान स्थानले संस्कृत सुजोग रक्षाप सुज दिइ कि आर्टसे तृतीय भाषा रूपले मध्य संस्कृत रक्षापि सुजोग थाए तो प्लस टु स्तर वैकल्पिक अर्थात रूप संस्कृत को रखा रूपले से रेपरि भावर स्नातकोत्तर अर्थात डिग्री कलेज प्लस थ्री कलेज म प्लस थ्री लेभल संस्कृतको अनर्स रूपले थाए ସାମାଜ ଅର୍ଥାତ୍ ମଡ଼ର୍ଣ୍ଣ କଲେଜ ଯେତେ ସବୁ ଅଛି ସେଠାରେ ଅନର୍ସ ରୂପରେ ଥାଏ ଅନ୍ୟ ବିଷୟ ଥାଏ ତା'ସହିତ ସଂସ୍କୃତ ବିଷୟ ମଧ୍ୟ ସେଠି ଥାଏ ଏହି ସମସ୍ତ ସ୍ଥାନରେ ସିଏ ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଶ୍ରେଣୀ ହେଉ କିମ୍ବା ଅଷ୍ଟମ ନବମ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ହେଉ କିମ୍ବା ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଥାନରେ ସଂସ୍କୃତକୁ ଓଡ଼ିଆ ମାଧ୍ୟମରେ ହିଁ ଲେଖାଯାଉଛି ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ସବୁ ସ୍ଥାନରେ ସଂସ୍କୃତର ଭାଷା ସଂସ୍କୃତ ହୋଇପାରେ କିନ୍ତୁ ସେଠାରେ ଲିପି ଓଡ଼ିଆ ଲିପି ହିଁ ରହିଛି ତ ଏହି ଜିନିଷ ପାଇଁ ओडार प्रायः पिया हिन्दी विषयको नेवाद संस्कृत विषय को अष्टम दशम सेन्ट्र जहाद्वारा कि हिंदी शिक्षक अनुभव हिंदी गरुँ हिन्दी क्षेत्रले योगदान कम रहेछ एणु भविष्यले विद्यालय स्तरु हिंदी विषय उठिज जहाद्वारा कि हिंदी शिक्षक नियुक्ति बन्द सब विषय को दूर दृष्टि रखी हिंदी शिक्षक संघ कोर्टी निजर आवेदन रिलावर्ती समय कोर्ट निजर राय को रायको मध्य त जाँली विद्यालय स्तर ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଏବଂ ନବମ ଦଶମ ଏବଂ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ସ୍ତରରେ କିନ୍ତୁ ପାରମ୍ପରିକ ସ୍ତରରେ ଯେଉଁସବୁ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ସେହିସବୁ ସ୍ତରରେ ଏବଂ ସେଠାକାର ମହାବିଦ୍ୟାଳୟ ସ୍ତରରେ ସଂସ୍କୃତର ସ୍ଥିତି କିପରି ସେ ବିଷୟରେ ମୋତେ ଦେଖିବା ପାରମ୍ପରିକ ଥରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଯେଉଁସବୁ ସଂସ୍କୃତ ଟୋଲ୍ ରହିଛି ଯାହାକୁ ବୋର୍ଡ଼କୁ ମଧ୍ୟମା ବୋଲି କୁହାଯାଏ ସେହି ବୋର୍ଡ଼ରେ ଦଶମ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅର୍ଥାତ୍ ଷଷ୍ଠ ଥାରୁ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସଂସ୍କୃତ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ ବିଷୟ ରୂପରେ ସେଠି ପଢ଼ାଯାଏ ତା ସହିତ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ବିଷୟ ଯେପରି ଓଡ଼ିଆ ସାଇନ୍ସ हिस्ट्रिजोग्राफी यही सब विषय रहे संस्कृत को बाध्यतामूलक विषय पढ़ा संस्कृत को ओडिया लिपि हिँड लेखा जाइ स्थान स्थानले देवनागरी लिपि प्रचलन रहि प्लस टु स्तर संस्कृत को बाध्यतामूलक विषय रूपले पढाइ जोसबु पारम्परिक पद्धति रहि प्लस टुको उपशास्त्री बा प्राक् शास्त्री पनि सब क्षेत्र सही संस्कृत को संस्कृतको बाध्यतामूलक ता रूपले पढाँदा ओडिया इङ्जी ए आधुनिक विषय रूपले हिस्ट्री जोग्राफी इत्यादि विषय विषयमा पढाइ कम्प्युटर पढाइ किन यही सब क्षेत्र क्षेत्रले प्लस टु अर्थात उपशास्त्री लेभल कनै थाए प्लस टु स्तर संस्कृत र लिपि थाए बाध्यतामूलक रूपले देवनागरी लिपि यहाँ से मॉडर्न विभाग आसले म स्तर पारंपरिक स्तर स्तरले देवनागरी लिपि से तार संस्कृत संस्कृतको लेखिताए परि प्लस थ्री स्तर अर्थात पारंपरिक स्तर जो प्लस थ्री व्यवस्था रही संस्कृत को देवनागरी लिपि हिँड लेखा जा अन्य कनौसरी बिकल्प व्यवस्था नथाए त या उभय क्षेत्र अर्थात विद्यालय स्तर ए महाविद्यालय स्तर संस्कृत र जो स्थिति छ स्थान केही स्थानले केपरि भावर लिपि व्यवहार गराऊ विषय मध्य जाँने बर्तन सामान्य रूपले देखेको जो ओभि ए केन्द्रीय विद्यालय रही रहिाकै संस्कृत किपरि पढ़ा पढाइ ତ ଅଏ ଏବଂ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଗୁଡ଼ିକରେ ତ୍ରିଭାଷା ସୂତ୍ରକୁ ସେମାନେ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି ଏଣୁ ସେଇ ଅନୁସାରେ ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଅଷ୍ଟମ ଏହି ତିନୋଟି କ୍ଲାସରେ ସେମାନେ ସଂସ୍କୃତକୁ ଅନିବାର୍ୟ ବିଷୟ ରୂପରେ ପାଠ ପଢ଼ାଉଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବିଦ୍ୟାଳୟକୁ ଯଦି ଯିବା ସେଠାରେ ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଅଷ୍ଟମ ଓଡ଼ିଶାରେ ଅଷ୍ଟମ ନବମ ଦଶମକୁ ହାୟାର ସେକ୍ସନ୍ ବୋଲି ମାନିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ସେଠାରେ ଷଷ୍ଠ ସପ୍ତମ ଅଷ୍ଟମକୁ ମାଧ୍ୟମିକ ଶିକ୍ଷା ପରିଷଦ ରୂପରେ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସେଠାରେ ସଂସ୍କୃତକୁ ଅନିବାର୍ୟ ବିଷୟ ରୂପରେ ମଧ୍ୟ ପଢ଼ାଯାଉଛି କିନ୍ତୁ जति नवम दशम श्रेणी को यो विषय टिसाउँछ नवम दशम श्रेणी आउँ त्रिभाषा सूत्र आउँ चालु नै दुई भाषा सूत्रको पान गर्ुन्छ जोटि फास्ट लाङ्गुएज एउटा सेकेन्ड ल्याङ्वेज अर्थात् फास्ट लाङ्वेज प्रायत ओडिया जाँदा मदर टंग टङ्ग ताथे सेकेन्ड लाङुज इङ्लिस अथवा अन्य किसिम भाषाको नणुसे नवम दशम र ऐच्छ विषय रूपले संस्कृतको पढिथाहाँ इलेभेन्थ टुवेल्भले समान स्थिति ऐच्छिक विषय रूपले हिँड्ने संस्कृत ରହିଥାଏ ସେହି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ କ'ଣ ରହିଥାଏ ନା ଅଶୀ ମାର୍କ ରହିଥାଏ ଏବଂ ସେଠାରେ ସେମାନେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ଦେବନାଗରୀ ଲିପିରେ ହିଁ ସଂସ୍କୃତକୁ ଲେଖିଥାନ୍ତି ଏଣୁ ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅୟଭି ଅର୍ଥାତ୍ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବିଦ୍ୟାଳୟ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏହି ସମସ୍ୟା ନାହିଁ ଯଦି ସମସ୍ୟା ଅଛି କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଛି ନା କେବଳ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଆ ମିଡ଼ିୟମ୍ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ସେଠାରେ ହିଁ ରହିଛି ତ ପ୍ରକୃତରେ उत्तर लेखिया विषय रहेछ एणु प्रश्नपत्र विषय सामान्य रूपले जादे प्रायत ओडियाडम असी र सतुरी मर्क कहिले संक्षिप्त प्रश्न ही हिँड्ने संक्षिप्त अर्थात एक मार्क मर्क दुई मर्किया प्रश्न उत्तर केवल लगभग असिएरु सतुरी मर्क रहि पेपर शर्क आए त शे कारण आसु विषय टी श मार्क र थाए एणु एटि ना असी रु सतुरी मार्क केवल संक्षिप्त उत्तरमूलक हिँड्ने त्यो किडियो तिरि मर्क कहीँ ना दीर्घ उत्तरमूलक रहेछ तो दीर्घ ना संपूर्ण रूप सम्पूर्ण पिला ओडिया भाषा प्रयोग गरिक्षिप्त उत्तरमूलक प्रायत ओडिया लिपि संस्कृत भाषा थाए किन दीर्घ उत्तरमूलक भाषास थाए तो त यहाँ एक समस्या सृष्टि गरिरहे हिन्दी विषयको नपढि संस्कृत विषय विषयको पढिप आकृष्ट कारण बोली आम शे मर्क व्याकरण विषय प्रायत पचास रोौला एउटा साहित्य अर्थात गद्य पद्य पद्यसबु विषय लगभग पचास नम्बर रह प्रायत पूर्व वर्ष प्रश्नपत्र किपर प्रश्नपत्रपरि आउँछ न अएमआर सिट्रे आठी के पि केवल टिक मु गोल बुल्या सिस्टम थिएस लेख्नु केवल पचास मर्क था पचास पिला पिमध्य सम्पूर्ण रूपले ओडिया लिपि हिँड व्यवहार गरुले जहाँकि हिंदी অৰ্থাৎ হিন্দী বিষয়ৰ বিদ্যাৰ্থী মানে এক চিন্তাৰ বিষয় হৈছিল হিন্দী বিষয়ু অধিক পিলা নেও নেকি হিন্দী বিষয় আন তি ন লং কোৱশ্চিন লিখিবাৰ তিয়ালি হিন্দী ভাষা হিন্দী লিপি সেইপৰি ভাৱেৰে হিন্দীৰে পুনি থাকে ৰচনা পত্ৰ লিখন ইত্যাদি বিষয় থকা এতিপে বহুত গুড়িয়ে সমস্যা য'ত পিলা মানে হিন্দী অপেক্ষা সংস্কৃতি আকৃষ্ট হৈ আছোঁ মাৰ্ক মই ভাল ৰোহা ওড়ি লিপিৰে লিখিব তদিয় চৰকাৰ চিৰিয়লি নি अथवा सरकार यो नियमको लागु गर्ने के दुरी इच्छुक है पार विषय देखा जिवल किडिए मर्क ओडिया लिपि आमे लेखिथा अर्थात् लङ क्विन् गुडिक लिपि लिखा कम्बा ओडिया लिपि केवल किडियो मर्क ओडिया लेखन्तु बाँकी जति ग्रामार पर्सन रेसुडिको संस्कृतले लेखन्तु सरकार यही निर्देश स्वागत जो पदक्षेप जहाँद्वारा मध्य समस्तै उपकृत हेर्नु संस्कृत विद्यर्थी हन्डु संस्कृत शिक्षक वृन्द हस्तै उपकृत हेर्नु जति देवनागरी लिपि सम्पूर्ण शै मर्क लेखेको सरकार आदेश दिन त बहुत समस्या सृष्टि से है परे जम्बा को ढाँचाको आपण एउटा अर्थात सम्पूर्ण शै मर्क प्रश्नपत्र टाइप ओएमआर्क ट्र अर्थात् रे प्याटर्न रहेछ प्रत्येक प्रश्न एक मर्किया अथवा दुई मर्क थाय त पिलाइ सुविधा हे शिक्षक शिक्षित सुविधा हेर्नु सिबिएसई को अपना अन्य प्रदेशको अर्थात अर्थात् अन्य प्रदेश आंध्र प्रदेश हौ तामनाडु हौ केही सबै राष्ट्रले कि एउटा लिपि अलगा उत्तर प्रदेश मध्यप्रदेश को अनुकरण नकैपार कारण एमा लिपि हिन्दी लिपि को देवनागरी लिपि लेखुन्छ कि अन्य जो प्रदेश गुडी करले जपिरि आंध्र प्रदेश त केही प्रदेश गुडिक प्रदेश गुडिकर विषयको सहित ग्रहण गरिपार जो आपणै आपणाउँचाकोपण अन्यथा शिक्षक म प्रशिक्षण गरिपार प्राथमिक स्तरु संस्कृत पढाइप्रै आरम्भ गरिपार एक विषय हिप्य सरकार यो विषयको गुरुत्व ग्रहण गर्ुनसहित जस्तो सि कन शिक्षक म प्रशिक्षण दे कपरि संस्कृत को देवनागरी लिपि लेखिहाँ पिला फाइदा किसब विषय बुझै तर बहुत फाइदा हे शिक्षक ट्रेनिंग ट्रेनिङ दे आरम्भ गरिदे त एथनि निमन्ते प्राथमिक स्तरु अर्थात् जपरि तृतीय क्लास हिन्दी विषय रहेछ संस्कृत विषयको रखाए त यहाँ किन फलप्रद जेणी पिला अिखाए जे देवनागरी लिपि ताले मे विषय टी जोटी सरकारको सफलता नरहे अन्यथा माध्यमिक स्तर स्तरले बर्तान पर्यन्त सरकार जेहेतु ष सप्तम श्रेणी र अनिवार्य विषय संस्कृत संस्कृतको रिचिचन किन वर्तमान पर्यन्त जो प्राथमिक स्तर बोली सप्तम श्रेणी कही स्तर बर्तमान पर्यन्त शिक्षक मुक्ति दिना माध्यमिक स्तर शिक्षक मुक्ति अधिकरु अधिक सहित प्राथमिक स्तर स्तरले शिक्षक अधिक अधिकरू अधिक नियुक्ति दे पर्व जहाँद्वारा कि सरकार समस्या टी समाधान है पारेको तो बर्तमान समय देखा राज्य सरकार कन्थ्यो राज्य सरकार यही विषय निष्पत्ति कम नम्बर यो समस्यार समाधान केपरि गरुन जु हजार एकै मसहारम सरकार लागु गरिदिनेक समस्या मध्य समस्य पढिपार देखि यो विषय सरकार मत आउँछ रुचि पोथवा आगामी भिडियो जय तो भारतम् बद त वन्दे मातरम धन्यवाद